बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज जो मैं वीडियो आपके साथ बात जो है वो शेयर करने जा रही हूँ, जिसके मतलब मैं वीडियो बना रही हूँ, वो है हमारे नबी प्यारी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा तुल ज़हरा की रुखसती के बारे में। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी होने के अलावा एक बीवी और एक माँ भी थी, जिनकी मुबारक गोद में हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसी अजीम हस्तियों ने परवरिश पाई। अल्लाह तबारक व ताला की इबादत, शोहर की अतायत, बच्चों की तरबियत, सब्र, शुक्र, सखावत और अखलाक के एतबार से मकाम मर्तबा सबसे अजमत वाला और बुलंद है। दुनिया में आज तक कोई औरत ऐसी नहीं गुजरी और ना ही आने वाले वक्तों में गुजरेगी जो हस्बे नसब में हज़रत फ़ातिमा तुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बराबर का दावा कर सके। एक दफ़ा हमारे नबी ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा, ए फ़ातिमा, औरत के औसाफ क्या हैं? जवाब दिया, अब्बा जान, औरत को चाहिए कि अल्लाह ताला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी करे, शोहर की खिदमत करे, औलादे शफ़क़त करे, अपनी निगाह नीची रखे, अपनी जीनत को छुपाए, ना खुद गैरों को देखे, ना गैर इसको देख पाएँ। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जवाब सुनकर बेहद खुश हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से बहुत मोहब्बत थी। जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तशरीफ़ लाती तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते और इनका हाथ थाम लेते और पेशानी को बोसा देते। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के लिए अपनी चादर मुबारक बिछा देते। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी सफ़र पर तशरीफ़ ले जाते तो सबसे आखिर में हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रुखसत और वापसी पर सबसे पहले आपसे मिलने जाते। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बचपन ही से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरबियत और कफ़ालत में ले लिया था और अपने पास रख लिया था, और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से उम्र में सिर्फ 5 बरस बड़े थे, इसलिए इकट्ठे खेले। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से निकाह तय पाया तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को हुक्म दिया कि जाओ, अबू बकर, उमर, उस्मान, अब्दुर्रहमान बिन औफ, तलहा बिन ज़ुबैर और दीगर मुहाजिरीन को बुला लाओ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह को हुक्म दिया कि बाज़ार से खुशबू लाएं और बाज़ार से उम्दा खुशबू ले आए, और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से पढ़ा दिया। निकाह के वक़्त हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र 18 बरस और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र 30 बरस थी। उनकी उम्र 23 बरस थी। ऐन रुखसती के वक़्त जब उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़बान मुबारका से ये अल्फाज निकले कि काश आज अपनी बेटी की रुखसती पर हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी ज़िंदा होती तो इनके सर पर दस्त शफ़क़त रखती। ये बात कही ही थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैमाना, सब्र का जो पैमाना लबज़ीर हो गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बारिश की तरह जारी हो गए। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खतीजा ही थी, इसने मेरे लिए बड़े मसाइब बर्दाश्त किए। इस मौका पर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भी बहुत मोहब्बत करने वाली माँ की याद आई। माँ की याद ने इन्हें इतना बेकरार कर दिया कि वो घर के एक कोने में बैठकर रोने लगी कि आपका दुपट्टा आंसुओं से भीग गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लिखते जिगर को सीने से लगाया और फरमाया, आपको अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ ए बेटी फ़ातिमा, ये रोना कैसा? मैंने तुम्हारी शादी ऐसे शख्स से की है जो इल्म में सबसे अफजल और इस्लाम लाने में सबसे अव्वल है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी
اپنی پیاری بیٹی کو گھر کے استعمال کے لیے ایک بھان کی چارپائی، چمڑے کا گدا جس کے اندر کھجور کے پتے تھے، ایک چھاگل، ایک مشکیزہ اور 2 چادریں عنایت فرمائی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عادتاً خصائل میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بہترین نمونہ تھی۔ سیرت و صورت میں رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کمال درجہ مشابہت رکھتی، اس لیے انہیں زہرا، رافعہ اور زاکیہ کے القاب سے پکارا گیا۔ آپ اپنے گھر کے کام تمام خود کرتی، چکی پیستے پیستے ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے تھے، گھر میں جھاڑو دینے سے کپڑے میلے ہو جاتے تھے، پانی بھر کر لاتی جس کی وجہ سے جسم پر مشق کی رسی کے نشان پڑ گئے، چولہے کے پاس بیٹھے بیٹھے سب لباس سیاہ ہو جاتا تھا، کئی دن فاقے میں بسر ہو جاتے تھے، جو بھی پرانے کپڑے مل جاتے پہن لیتی تھی، لیکن صبر شکر کرنے میں بے مثال تھی۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ دونوں میاں بیوی 8 پیر کے بھوکے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہیں سے مزدوری میں 1 درہم مل گیا، رات ہو چکی تھی، 1 درہم جو کہ کہیں سے خرید کر گھر پہنچے۔ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہنسی خوشی اپنے خاوند کا استقبال کیا، آپ سے جو لے کر چکی پیسی، روٹی پکائی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھ دی۔ جب وہ کھا چکے تو خود کھانے بیٹھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ مجھے اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول مبارک یاد آیا کہ فاطمہ دنیا کی بہترین عورت ہے۔ ایک دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ چکی پیستے پیستے تمہارے ہاتھ میں چھالے پڑ گئے اور چولہا پھونکتے پھونکتے تمہارے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا ہے، اب تو پانی بھرتے بھرتے سینہ درد کرنے لگ گیا ہے۔ آج کل دربار نبوت میں بہت سے قیدی آئے ہوئے ہیں، تم جاؤ اور ایک خادمہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مانگو۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد کی خدمت میں گئی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت فرمایا کیا حال ہے؟ ہمارے نبی نے دریافت فرمایا کہ کیا حال ہے، کیسے آئی، کیا کام ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کوئی کام نہیں، صرف سلام کے لیے حاضر ہوئی ہوں۔ وہ سلام دعا کرنے کے بعد اپنے گھر واپس آ گئے۔ جن باتوں کی ضرورت تھی اور جس گزارش کے لیے گئی تھی اس کا اظہار نہ کیا۔ جب گھر آئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تم جس کام کے لیے گئی تھی کیا کر کے آئی؟ آپ نے جواب دیا میں سلام کر کے چلی آئی، میری شرم و حیا نے اجازت نہ دی کہ میں کوئی سوال کرتی۔ پھر میاں بیوی دونوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اپنی تکلیف بیان کی اور ایک خادمہ کے لیے درخواست کی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خدایا میں تم دونوں کو کوئی قیدی خدمت کے لیے نہیں دے سکتا، کیا میں اہل صفا کے حق تلف کر دوں اور ان کو بھول جاؤں جو فکر و فاقہ کی بدولت محتاج ہیں، اور میرے پاس کوئی چیز نہیں ہے کہ میں ان لوگوں کے لیے صرف کروں سوائے اس کے ان قیدیوں کو فروخت کروں اور اس قیمت سے اہل صفا کی ضروریات پوری کروں۔ پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے فاطمہ تم جس چیز کی خواہش مند ہو اس سے بہتر ایک چیز میں تم کو بتاتا ہوں، ہر نماز کے بعد 10 بار سبحان اللہ اور الحمدللہ اور اللہ اکبر پڑھا کرو، اور سوتے وقت سبحان اللہ الحمدللہ 30 بار پڑھا کرو اور اللہ اکبر 34 بار پڑھا کرو، یہ عمل تمہارے لیے خادم سے بڑھ کر ثابت ہوگا، یہ خادم سے زیادہ اچھی چیزیں ہیں۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے راضی ہوں، میں جس حال میں بھی ہوں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی جو ویڈیو ہے بہت اچھی لگی ہوگی، میں اجازت چاہتی ہوں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔